मुहिरा इन्होंने बड़ा अच्छा दोनों ने एक पॉइंट मेंशन किया कि टीन एज में जो है ना वो ज़्यादा एक सेल्फ कंट्रोल और कुव्वत भी ज़्यादा होती है. इफ़ देयर इज़ चांस टू गेट इनटू लस्ट देयर इज़ आल्सो द चांस टू कंट्रोल इट. और मैं तो इसको उस हदीस की रोशनी में देखता हूँ कि ये एक बीमारी है, दैट्स फॉर श्योर, और इसको हम बीमारी ही ट्रीट करें तो बेहतर है. और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह ने कोई भी बीमारी नहीं भेजी कि उसका इलाज भी मौजूद है. कॉन्टेक्स्ट हदीस का ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे. तो मैं तो इसको देखता हूँ कि इसका भी इलाज डेफिनेटली मौजूद है. व्हाट डू यू थिंक? क्योंकि हम काफ़ी ये मेंशन तो करते रहते हैं कि बड़ा फितना है, लेकिन सोल्यूशन ओरिएंटेड ज़रा कम होता है. तो मैं चाहता हूँ आज हम प्योर इसको सोल्यूशन ओरिएंटेड बनाएं डिस्कशन को. तो टीनेजर पहली तो बात हम ये डिस्कस करें कि ट्रिगर्स क्या हैं ताकि उनको थोड़ा सा पता भी लग जाए. आई बिलीव लोनलीनेस इज अ ह्यूज ट्रिगर. और इसके साथ आप ऐड कर लें बोर्डम को. यस, लोनलीनेस, बोर्डम. फिर शैतान ऐसे इन्वॉल्व है कि कोई फ्रस्ट्रेटिंग इवेंट हो, कोई एंग्री आप हो जाएं किसी बात पे, पेरेंट्स की कोई बात बुरी लगे, तो इन स्पाइट ऑफ इमोशनली बाय शोइंग इमोशनल इंटेलिजेंस एंड टैकलिंग दैट इवेंट, या बाय मेकिंग दुआ टू अल्लाह कि अल्लाह मेरे मामला ठीक कर दे, शैतान आपको इस तरफ ले जाता है कि भाई तेरे तो हालात ही ख़राब हैं, लिहाजा वो होता है ना पैसिव, अपने आप को टॉर्चर करना पैसिवली. तो लोग पैसिवली अपने आप को पनिश करने के लिए भी इस तरफ चले जाते हैं. दिस कुड बी अ ट्रिगर. आई बिलीव टीवी सीरीज एंड मूवीज आर अ ह्यूज ट्रिगर. जी बिल्कुल ह्यूज ट्रिगर. और स्पेशली जो सॉन्ग्स हैं, बॉलीवुड सॉन्ग्स तो जिस तरह के आजकल बन रहे हैं, अल्लाह माफ़ करे, वो तो साहब के सामने है, यूथ बताती रहती है. उनके लिरिक्स किस तरह के हैं, ऑडियो पोर्नोग्राफी है पूरी, और ऊपर से उनकी वीडियोस किस तरह की हैं. तो लोग जिम में जाते हैं, बताते हैं जिम में भी ये चीज़ें लगी होती हैं, बहुत ही फजूल वीडियोस लगी होती हैं. कहते हैं इसके बगैर एक्सरसाइज नहीं हो सकती. तो मैं चाहता हूँ आप भी थोड़े ट्रिगर्स हमारे यूथ को, ताकि वो आइडेंटिफाई कर लें कि अच्छा ये ट्रिगर्स हैं. इस्लामिकली क्या ट्रिगर्स हैं? कुरान और हदीस में कुछ ट्रिगर्स मेंशन है इसके. अली भाई, जो आपने पहली बात की ना, मैं थोड़ा सा चाहता हूँ कि उस पर हम डिस्कशन कर लें. आपने इवन दो पॉइंटर दे दिए, बट आई थिंक दैट्स द मेजर कॉज, और वो है बेसिकली आइसोलेशन, खामोश, लोनलीनेस, और अपने आप को बिल्कुल आइसोलेट कर देना एक अच्छी कंपनी से. टू बी वेरी ऑनेस्ट, अगर हम देखते हैं कि ज़ाहिर हम लोग भी टीनेज से गुजरे हैं, एंड देयर वर अ लॉट ऑफ चैलेंजेस जो हमें फेस करने पड़े. ख़ास तौर पे हम लोग जो को एजुकेशन में पढ़े हुए हैं, तो वी अंडरस्टैंड कि हाउ ये किस तरीके से डिज़ायर्स आपको ओवरकम करती हैं. बेसिकली सबसे बड़ी रीज़न ये है कि जब आपका दिमाग आपका एम्प्टी है ना, आजकल का जो बच्चा है वो ही इज़ कॉन्स्टेंटली लुकिंग आफ्टर समथिंग, कोई ऐसा स्टिमुलस हो जो उसको प्लेजर प्रोवाइड कर सके, जिसे कहते हैं ना डोप, एंड वो डोपामाइन वाली जो कहानी आप सुनाते हैं आमतौर पे. तो ये जो प्लेजर सीकिंग के जो एक किस्म का हमने अपने आप को डेवलप कर लिया कि हमारे अंदर वो जो एक थी ना, एक सीरियसनेस थी, मैच्योरिटी जो हम एक्सपेक्ट करते थे शुरू से, कि यार नॉट ऑलवेज यू हैव टू रन आफ्टर द प्लेजर. कॉन्स्टेंट प्लेजर के आप जो है ना वो ले रहे हैं, डोजेज ले रहे हैं. और उसके बाद डेफिनेटली जब बंदा थोड़ा सा भी, मैंने देखा है कि इस चीज़ से यानी आइसोलेट होता है, अपने आप को आइसोलेट करता है, और वो देखता है कि जैसे पढ़ाई करनी पड़ गई उसको, अब ही लुक्स फॉर समथिंग प्लीजिंग. अब वो नेचुरली ना उसका दिमाग उसको इस तरफ लेके जाता है कि यार अपने आप को प्लेजर प्रोवाइड करो. किस तरीके से? एंड इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि जब भी हम कोई सीरियस काम करना शुरू करते हैं तो हमारा दिमाग ऑलरेडी ना एक रिवॉर्ड सिस्टम की तरफ जाता है. अब पढ़ाई के अंदर रिवॉर्ड सिस्टम क्या है? यानी आपने पढ़ा है तो ठीक है, वो आपको एक कॉन्फिडेंस मिलता है ओवरकम. यू नीड एन इमीडिएट रिवॉर्ड. तो मैंने ये देखा है कि बहुत सी रीजंस, जब बच्चे बहुत ज़्यादा अपने आप को समझते हैं कि वी आर ऑक्यूपाइड एंड दे डोंट हैव दैट प्लीजिंग वेज, यानी दे डोंट हैव दोज वेज कि जिसमें अपने आप को प्लीज़ कर सकें एक अच्छे और राइट वे में, तो नेचुरली वो फिर इन चीज़ों की तरफ जो है ना वो फिर फ़ायदा उठाते हैं कि नाउ वी हैव टू काइंड ऑफ रिवॉर्ड आवरसेल्व्स इन दैट वे. उनका दिमाग ऑटोमेटिकली उस चीज़ की तरफ लेके जाता है. तो मैं समझता हूँ कि आइसोलेशन और अकेले रहना और अपने आप को फिर इसकी वजह से लोनलीनेस, ये चीज़ें ना सबसे ज़्यादा पावरफुल हैं. जितना इंसान सोशलाइज करता है, जितना इंसान अपने भाइयों के साथ उनकी मजलिस में रहता है, फ्रेंड्स के साथ रहता है, और देखें वही वाली बात है, थेरेपीज़ के अंदर भी वो ये कहते हैं कि कभी भी पोर्नोग्राफी के अगर आप एडिक्ट हैं या यू आर एक्चुअली आर अनएबल टू कंट्रोल, तो अपने आप को कभी भी ना वो वाला टाइम ना दें.
یعنی اپنے آپ کو آئسولیشن میں اکیلاپن نہ دیں. دوسری ایک اور چیز میں جو دیکھتا ہوں وہ یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات ہم نے نا کچھ ہمارے ٹریگرنگ پوائنٹس ہوتے ہیں, جیسے آپ نے کہا نا, جو ہمیں ٹریگر کرتے ہیں چیزیں. ایون کچھ جگہیں ایسی ہوتی ہیں, مثال کے طور پہ گھر کے اندر ایسی جگہ پہ کمپیوٹر پڑے ہونا, یا ایسی جگہ کے اندر آپ کا بیٹھنا بہت زیادہ جہاں پہ کوئی اور بندہ نہیں دیکھ رہا, یا آپ کی اسکرین جو ہے وہ دوسروں کی طرف سے چھپی ہوئی ہے. تو یہ نیچرل چیزیں ہوتی ہیں جس میں شیطان آپ کو نیچرلی, یا پھر اس طریقے سے پیرنٹس کا باہر چلے جانا اور گھر میں اکیلے ہونا ود انٹرنیٹ, یہ ایک نیچرل ٹریگر پوائنٹس ہیں جو ہر بندہ, یعنی چاہے کوئی بھی بندہ ہو, اس کو آتا ہے. ہاں یہ الگ بات ہے وہ آگے کنٹرول کر لیتا ہے, وہ اپنے آپ کو پازیٹیولی اس کو یوز کر لیتا ہے, ورنہ نیچرلی یہ وہ ولنریبل پوائنٹس اور کنڈیشنز ہیں جہاں پہ ہم اپنے آپ کو جو ہے نا پھسلتا ہے انسان. آئی تھنک کہ یہ کچھ جگہیں جو ہے نا یہ ریزنس ہیں جن کو ہمیں تھوڑا سا نا کیٹر کرنے کی ضرورت ہے. حماس, وٹ ڈو یو تھنک ٹریگرز آج کے دور میں, کیا آپ کے خیال میں کیا بگیسٹ ٹریگر فار دس؟ اچھا علی بھائی, میں یہاں پر نا آپ کو اپنی تھوڑی سی اسٹوری, اپنی جو میری پرسنل اسٹوری ہے اس سے بھی تھوڑا سا آئیڈیا دے دیتا ہوں کہ جب میں ایز اے ینگ پرسن میں نے اس کو کس طرح ٹیکل کیا اور اپنے آپ کو ٹرین کیا. آلدو جب ہمارے گروئنگ ایئرس سے نا ہمارے پاس یہ اپرچونیٹیز کم تھی, یہ میں ایڈمٹ کرنا پڑے گا مجھے, اور ہمارے موبائل فونز انٹرنیٹ ہمارے پاس کنٹرول کے, لیکن ایون دو میرے پاس آئی تھنک 2006 یا اس سے پہلے ہی میرے پاس فون تو آ گیا تھا, مطلب یعنی اسکرین جس کے اندر انٹرنیٹ اور جس میں وہ والی چیزیں. میں ویسے کہہ رہا ہوں اس کے باوجود جو ہے نا اس کا میں جو میتھڈ جو میں نے پرسنلی یوز کیا تھا نا وہ یہ تھا کہ آپ نے اپنے آپ کو ایک قسم کا سائیکولوجیکلی ٹرین کرنا ہوتا ہے. اور میں نے پہلے بھی یہ چیز مینشن کی تھی, لیکن وہ یہ تھی کہ میں اپنے آپ کو کہتا تھا کہ کیا حماس تمہارا ذہن اتنا کمزور ہے کہ یو ول, مطلب یعنی میڈیا جو بھی کہہ رہا ہے یو ول بائی انٹو اٹ, ٹھیک ہے, جو تمہیں جس طرف گیئر کرنا چاہتا ہے تو تم گیئر ہو جاؤ گے, ٹھیک ہے نا. آر یو دیٹ ویک, آر یو دیٹ, تم اتنے کمزور ہو, تم یہ, مطلب میں اپنے آپ کو نا میں ریبیلیس اس میں لگ گیا تھا, میں نے ریبیلیس ایٹیٹیوڈ ڈیولپ کیا. میں نے کہا یہ کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ میڈیا کی, اس کی, یہ کی مجھے اس طرف لے کے جانا چاہ رہی ہے, میں آ جاؤں اس کی باتوں میں اتنی آسانی سے آ جاؤں, ٹھیک ہے نا, نہیں, آئی ہیو ٹو ریبیل. اور وہ میں نے جو اپنی ریبیلیس نیچر اور وہ جو آپ کیا کہتے ہیں کہ کانٹریرین ایبلٹی ہے نا اس کو ٹریگر کیا, ٹھیک ہے, کانٹریرین نیچر کو. اور اس میں یہ تھا کہ وہ میں نے اس چیز پہ ٹریگر کیا کہ مطلب یعنی وائی شوڈ آئی لیٹ اٹ, ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے, وہ آ رہا ہے, اگر میرے سامنے کوئی کیوں آتا بھی نا تو اس کے بعد میں اپنے مائنڈ کو کہتا کہ میں واقعی میں کمزور ہوں, آئی ایم ناٹ ویک, میں اپنا برین کو کیوں ان کے ہاتھ میں دوں, ٹھیک ہے نا, آئدر وہ میڈیا ہو, آئدر وہ آڈیو ہو, آئدر وہ کوئی بھی کیوز ہو, ٹھیک ہے. اور کیوز کیا ہوتے ہیں, پرائمری کیوز دو قسم کے ہوتے ہیں, ایک آڈیو ہوتا ہے اور ایک ہوتا ہے ویژول, ٹھیک ہے نا. یہ دو کیوز ہیں, آئدر ایک ویژول فارم میں آپ کے پاس یہ کیو آئے گا یا آڈیو فارم میں یہ کیو آئے گا آپ کے پاس. ان دونوں طریقوں سے یہ برین کی جو ایکٹیویٹی ہے وہ اس میں ٹریگر ہونی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اور میں کہتا ہوں الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے بھی اسی چیز کو سب سے پہلے آپ کو یہ جو ویژول کیو ہے اس معاملے میں اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کہا. اب ویژول کیو کیا ہوتے ہیں, ویژول کیوز جو ہیں وہ ادر دین میڈیا بھی, میوزک ہو گیا آپ کا, ہاں میوزک تو آڈیو ہو گیا نا, تو جو ویژول میں ہے نا, ویژول کے اندر یہ بھی ہے کہ اگر آپ جا رہے ہیں کیسی کیسی جگہوں پر جا رہے ہیں, اگر آپ مارکیٹس میں جا رہے ہیں, اگر آپ وہاں واک کر رہے ہیں, وہاں پر بہت ساری چیزیں چھوٹے چھوٹے یونیورسٹیز, وہ تو جو آج کل ماحول چل رہا ہے, ینگسٹرز آتے ہیں میرے پاس جسٹ ٹو ایڈ اور وہ روتے ہیں آ کے, بالکل وہ کہتے ہیں کہ جو ڈریسنگ ہمیں نظر آتی ہے, وہ ہم ایسی بات کریں تو آگے سے وہ سسٹرز وہ آگے سے کہتی ہیں کہ نہیں یہ تو آپ نظر آپ کی نظر, یہ تو آپ کا مسئلہ ہے. تو وہ اب کیسے بندہ سمجھائے, وہ تو میلز ہی آ کے بتاتے ہیں نا اور وہی سمجھتے ہیں. اینی وے لیکن ایون ایف اگر اس موقع پہ آپ موجود ہیں, آپ کو ڈال دیا گیا, آپ سمجھو کہ ہاں جی میرا ہی مسئلہ ہے, ٹھیک ہے, آپ سمجھیں کہ ہاں ٹھیک ہے میرا ہی مسئلہ ہے, میں نے کیوں نہیں کنٹرول کیا, کیونکہ آپ وہ تو نہیں کر سکتے ابھی کرنٹلی. آپ کیا کسی کو دوسرے کو کنٹرول کر سکتے ہیں؟ اگر نہیں کر سکتے آپ اپنے اوپر لیں, آپ اپنی سیلف کنٹرول کو اور مضبوط کریں اس نیچر کے ساتھ.